नाजरीन 365 न्यूज़ की खुसूसी ट्रांसमिशन में खुशामदीद। नाजरीन, पंजाब में तूफ़ानी बारिशें सब कुछ बहा ले गई हैं, इंतज़ामी दावों को भी बहा ले गई हैं, कलई खुल गई है। दावे सिर्फ दावों की हद तक महदूद है। सवेरा, ये कहना गलत नहीं होगा कि इट्स यूजलेस टू क्राई ओवर स्पिल्ट मिल्क। अब पछताए क्या हो वक्त जब चिड़ियाँ चुग गई खेत। दावे सिर्फ दावे, इंतज़ामिया खामोश तमाशाई, लोग अपनी मदद आपके तहत एक दूसरे के पुरसाने हाल बने हुए हैं। पंजाब में तूफ़ानी बारिशें इंतज़ामी दावों को भी बहा ले गई हैं। बादल बरसते रहे, सड़कें और गलियां तालाब का मंजर पेश करने लगी। इवन के जो गांव हैं, देहात हैं, कच्ची सड़कें हैं, इतनी बारिशें हुई कि उनका ज़मीनी राबता मुनक़ता हो गया। बिल्कुल शहराम, अभी तो हम बात कर रहे हैं देहात के कच्चे इलाकों के, लेकिन बात कर ली जाए लाहौर के पॉश इलाकों की, डिफेंस, बहरिया टाउन, मॉल रोड, वहाँ पर इतना पानी था कि गाड़ियाँ तैर रही थी और लोग अपनी मदद, फुटेजेस भी आपने देखी होंगी। लोगों ने वो फुटेजेस भी देखी। हमने मुसलसल मॉनसून की बारिशों के पहले स्पेल को, सेकंड स्पेल को और अब थर्ड स्पेल को कवर किया। इंतज़ामिया ये दावा तो करती रही कि हम मौजूद हैं, हम सड़कों पर मौजूद है, इंतज़ामिया मुसलसल काम कर रही है, नकासी आपका अमला फील्ड में मुतहरिक है, लेकिन वो मुतहरिक एलिमेंट लोगों को नज़र नहीं आया, वो मीडिया को नज़र नहीं आया। हम देख रहे हैं कि मॉनसून के ये जो बादल हैं वो तो थमने का नाम नहीं ले रहे। सड़कें और गलियां, मोहल्ले, तालाब का मंजर पेश कर रहे हैं। पानी ने घरों का मुहासरा भी किए रखा है, जहां पर कई इलाकों में लोग ताहाल इमदाद के मुंतज़िर दिखाई दे रहे हैं। मकानात ज़मीन बोस होने से मुतासिरीन ने रात को खुले आसमान तले अपना वक्त गुजारा। कई शहरों में बादलों की एक बार फिर से गरज बरस हमने देखी है और आपको इस वक्त बताया जा रहा है नाजरीन के मॉनसून बादल थमने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में चंद घंटे के वक्फे के बाद दोबारा से बारिश का सिलसिला शुरू हो चुका है और पंजाब हुकूमत की जानिब से मुसलसल ये दावे तो किए जाते रहे कि इंतज़ामिया फील्ड में मौजूद है, काम कर रही है, नकासी आपका अमला मौजूद है, लेकिन पानी नहीं निकाला जा सका और अभी तक पानी फील्ड में मौजूद है। घर, दुकानें, मोहल्ले नदी नालों का मंजर पेश कर रहे हैं और हमने देखा कि लोगों ने रात को खुले आसमान तले गुजारा और नाजरीन को हम वक्तन फ़वक्तन अपडेट कर रहे हैं कि बादल बरसते रहे हैं। तफसीलात जानने के लिए हम बात कर लेते हैं लाहौर, सरगोदा, चकवाल और हाफिज़ाबाद में हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं और लाहौर से हमें वकार अहमद कुरैशी अपडेट करेंगे जो गड़ी शाह के इलाके में मौजूद होंगे। चकवाल से हमारे साथ वसीम जहांगीर मौजूद होंगे। सरगोदा की सूरत हाल जान लेंगे अब्दुल मनान चौधरी से और हाफिज़ाबाद में बारिशों की क्या सूरत हाल है, लोग किस तरह से गुजर बसर कर रहे हैं, ये भी हम जान लेंगे अब्दुल मनान चौधरी से। लेकिन अभी सबसे पहले हम रुख करते हैं लाहौर का। वकार अहमद कुरैशी इस वक्त गड़ी शाह के इलाके में मौजूद हैं। नाजरीन, गड़ी शाह का ये वो इलाका है जहाँ पर वक्फे से बादल बरसने का सिलसिला जारी है। मज़ीद क्या अपडेट्स हैं, नकासी आप कहाँ तक पहुँची है, लोग किस तरह से इस मुश्किल सूरत हाल से नबरद आज़मा हो रहे हैं, वकार अहमद कुरैशी से जान लेते हैं। जी वकार। हुकूमत की जानिब से मानसून से निमटने के लिए बेहतरीन इंतजामात के हक दावे एक बार फिर धरे के धरे रह गए हैं। आज सुबह होने वाली जो बारिश थी, बारिश के बायस बहुत से जो शहरी हैं उन्हें बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। बारिशी पानी, गटरों का पानी मिक्स होकर लोगों के घरों में भी दाखिल हुआ और ख़ास तौर पर जो बाइकर्स थे और जो गाड़ी वाले हजरात से उनकी गाड़ियां भी बंद होती रहीं, मोटरसाइकिलें भी बंद होती रहीं। दूसरी जानिब जो शहरी हैं उनका ये मुतालबा है कि हुकूमत फौरी तौर पर जो मुतलका डिपार्टमेंट है उसको एक्टिव करे, क्योंकि एक बहुत बड़ा सवालिया निशान यहाँ खड़ा हो गया है। लाहौर की जो निकासी सिस्टम है, निकासी आपका जो निज़ाम है, उसके ऊपर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। अभी कुछ दिन पहले होने वाली बारिश का पानी जो है वो बहुत सी लाहौर के ऐसे क्रिकेट ग्राउंड्स भी हैं और ऐसे नशेबी इलाके भी हैं, वहाँ ताहाल मौजूद है। अभी वो पहला पानी नहीं निकाला जा सका इंतजामिया की जानिब से, क्योंकि आज फिर एक बार फिर से मूसलाधार बारिश हो रही है। चंद मिनट्स की बारिश थी, चंद लम्हों में ही दोबारा से जो लाहौर की सड़कें हैं एक बार फिर से ज़ेरे आब आ गई हैं, जिसके बाद जो लाहौर के रिहायशी हैं, ख़ास तौर पे जिनके घरों में बारिशी पानी दाखिल हो गया, वो बेहद परेशान भी हैं और हुकूमत से उनका मुतालबा भी है कि उनका लाखों मालियत का जो फर्नीचर है वो तबाह बर्बाद हो गया है। शहरियों का ये खदशा ये भी है कि अगर हुकूमत ने फौरी तौर पर कोई मुनासिब हिकमत अमली ना अपनाई, ना इख्तियार की, तो खुदा न खास्ता जो पिंडी और इस्लामाबाद में बारिश की एक सैलाब की सूरत हाल थी, खुदा न खास्ता वो भी लाहौर में पैदा ना हो जाए। जी जी।
ٹھیک ہے وقار، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا۔ ناظرین چکوال سے ہمارے ساتھ موجود ہیں وسیم جہانگیر۔ وسیم، لاہور کی صورتحال تو کچھ خاصی اچھی نہیں ہے، تو چکوال میں اس وقت کیا صورتحال ہے؟ کیا فیلڈ میں عملہ نظر آ رہا ہے آپ کو؟ جی بالکل، میں خود موجود ہوں جھیل چوہ سدن شاہ میں، جہاں یہ ایک مقام ہے ڈیری جابا، جہاں پہ جو ہے وہ ایک نالے کے ذریعے جو سیلابی پانی ہے وہ ان کے گھر میں جو ہے وہ داخل ہوا ہے، اور یہ ان کے جو گھر کا جو سامان ہے وہ بھی ساتھ بہا کر لے گیا ہے۔ اس وقت جو ان کے جو مال مویشی ہیں وہ بھی جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی اس پانی کی نظر ہو گئے ہیں۔ یہاں پر جو ہے شدید جو ہے وہ طغیانی بھی آئی ہے، سیلاب آیا ہے۔ تو اس وقت ایک متاثرہ شہری میرے ساتھ موجود ہیں، آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ ہمارا بہت نقصان ہوا ہے، یہاں جو روڈ اٹھایا ہے اس روڈ کی وجہ سے، اور جو پل بنایا نا اس پہ جو یہ انہوں نے در بنائے یہ بہت کم ہے، اس وجہ سے ہمارا بہت نقصان ہوا ہے۔ اس پورے محلے کو تباہ کر دی۔ یہ آپ فرنیچر کی حالت دیکھیں نا، مال مویشی ہمارے مر گئے ہیں، اور ابھی تک ہمارا کوئی ایسا اس کا دیکھ لیں، ہم اپنی مدد خود کر رہے ہیں، کوئی ہمارے ساتھ تعاون نہیں کر رہا۔ جی بالکل، ان کا یہی کہنا ہے کہ جو انتظامیہ کی طرف سے بھی جو ہے وہ ہمیں کوئی رسپانس نہیں دیا گیا ہے، نہ کوئی ہمیں کسی نے ہمارے ساتھ جو ہے رابطہ کیا ہے۔ ہمارے جو مال مویشی ہیں وہ بھی جو ہے وہ پانی کی نظر ہو گئے ہیں، ہماری جو ہے وہ داد رسی کی جائے۔ ٹھیک ہے وسیم، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا۔ آگے بڑھتے ہوئے ناظرین سرگودا کی صورتحال جان لیتے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں عبد المنان چودھری۔ عبد المنان، بڑے شہروں کی بات کریں تو وہاں پر بھی پانی ہی پانی ہے، سرگودا میں اس وقت کیا صورتحال ہے؟ نکاسی آپ کا عمل کہاں تک پہنچا ہے؟ جی بالکل، پورے ملک کی طرح سرگودا میں بھی مونسون کی بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ آج تیسرے روز بھی مسلسل بارش کے بعد سرگودا کا موسم تو خوشگوار ہو چکا ہے، لیکن سرگودا میں اس وقت تمام بازار، تمام گلیاں جو ہیں وہ ندی نالوں کا منظر پیش کر رہے ہیں، جس کے بعد میونسپل کارپوریشن کی کارکردگی بھی جو ہے کھل کر سامنے آ گئی ہے۔ اس وقت شہر میں کسی قسم میونسپل کارپوریشن کا عملہ جو ہے وہ غائب ہے، اور تمام بازار جس میں سٹی روڈ، کچہری بازار، فاطمہ جناح روڈ، عزیز بھٹی ٹاؤن، تمام جو ہے جو اس وقت جو ہے ندی نالوں کا منظر پیش کر رہے ہیں۔ شہری یہاں پر پریشان ہیں، جن کو آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے، ضلع انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ فوری طور پر شہر سے پانی نکالنے کا انتظام کریں تاکہ شہری جو ہے وہ سکھ کا سانس لے سکیں۔ یعنی کہ عوام کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ عبد المنان ساتھ رہیے گا۔ ناظرین حافظ آباد میں کیا صورتحال ہے؟ بارشوں کے بعد نکاسی آپ کا عمل کہاں تک پہنچا؟ لوگوں کو کیا مشکلات ہیں؟ بتائیں گے ہمیں رئیس احمد۔ رئیس بتائیے۔ جی بالکل، حالیہ مونسون کی بارشوں نے تباہی مچا دی۔ حافظ آباد ضلع کے متعدد گاؤں زیر آب آ گئے، فصلیں پانی میں ڈوب چکی۔ اس وقت میں نواحی علاقہ لال کی اڈا میں موجود ہوں، یہاں پر جو پوری آبادی ہے وہ پانی میں ڈوب چکی ہے۔ مکان کی چھتیں گر گیا، پورا مکان پانی کی زد میں آ گیا۔ میرا کیمرہ مین دکھا سکے، یہ پانی جو ہے نا 4-4 5-5 فٹ جو ہے نا وہ پانی یہاں پر جمع ہے۔ میرے پیچھے بھی کیمرہ مین دکھا سکے تو یہ گھر جو ہے نا وہ 4 سے 5 فٹ پانی کی زد میں آ چکا ہے، مکمل جو ہے نا سامان پانی میں ڈوب چکا ہے۔ متاثرین گھر کے ہمارے ساتھ موجود ہے، آئیے ان سے جانتے ہیں ان کا کیا کہنا ہے۔ آنے جانے کے تمام راستے جو ہیں پانی میں دب چکے ہیں، جو بہت دشواری ہو رہی ہے آنے جانے میں، اور لوگ اپنے اپنے گھروں میں بہت مشکل سے گزارا کر رہے ہیں، اور بہت سے متعدد مکانات جو ہیں نا وہ پانی میں ڈوب چکے ہیں، اور لوگ بہت پریشان ہیں۔ لوگ گھروں کی چھتوں پر چڑھ گئے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہیں وہ کھانے پینے سے بھی بہت متاثر ہیں، بیچارے بہت زندگی جو ہے نا مشکل سے گزر رہی ہے۔ یہاں پر جو لوگ ہیں ان کی زندگی اجیرن بن گئی ہے، ان کے پاس کھانے پینے کی اشیاء بھی موجود نہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ہمارے پاس حکومتی نمائندہ بھی ابھی تک کوئی نہیں پہنچا۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے اپیل کیا کہ خدا را ہم پر رحم پر کرے، ہمارے پاس کوئی حکومتی نمائندہ بھیجے تاکہ ہماری جو ہے نا مشکلات حل ہو سکے۔ یعنی کہ لوگوں کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ ناظرین مختلف شہروں سے ہمارے نمائندگان ہمارے ساتھ موجود تھے۔ چکوال، سرگودا، حافظ آباد میں ہمارے نمائندے ہمیں رپورٹ کر رہے تھے۔ لاہور سے وقار قریشی، چکوال سے وسیم جہانگیر، سرگودا سے عبد المنان اور حافظ آباد سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے رئیس احمد۔ آپ تمام کا بے حد شکریہ۔ ناظرین دعوے صرف دعووں کی حد تک محدود ہیں، اور مونسون بادل تھمنے کا نام نہیں لے رہے، اور ہر طرف پانی ہی پانی ہے۔ چھوٹے بڑے شہروں کی صورتحال آپ نے جانی، ہمارے نمائندگان ہمیں رپورٹ کر رہے تھے، اور لوگوں تک راشن بھی موجود نہیں ہے، اور ان کے پاس کھانے پینے کی اشیاء تک موجود نہیں، اور لوگ کسی مدد کے طلبگار ہیں، مدد کی منتظر ہیں، اور اپنے منتخب نمائندوں اور اپنے اہلیان علاقہ سے مدد کی امید لگائے بیٹھے ہیں۔ ناظرین مختلف شہروں سے ہمارے نمائندگان ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔
नाज़रीन, अभी आपको बताएं कि मॉनसून बादल थमने का नाम ही नहीं ले रहे हैं, जबकि पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में चंद घंटे वक्फे के बाद बारिश का सिलसिला जो थम चुका था वो एक बार फिर से शुरू हो चुका है। नाज़रीन, कई इलाकों में बारिश का पानी ताहाल ना निकाला जा सका। इसी पर ये रिपोर्ट देखिए। चंद घंटों का वाकया और फिर मूसलाधार बारिश। पंजाब में बारिशों ने तबाही मचा दी। रावलपिंडी, झेलम और चकवाल के नशेबी इलाकों में बदस्तूर पानी जमा है। रावलपिंडी के घरों में पानी दाखिल होने से शहरियों को जिन मुश्किलात का सामना करना पड़ा वो अभी तक कम नहीं हो रही। कोई पुरसाने हाल नहीं था यहाँ पर। जो काम किया लोगों ने अपनी मदद आपके तहत यहाँ पर किया। किसी भी इदारे की तरफ से इवन के रेस्क्यू वाले भी कहीं नजर नहीं आए। हाफिजाबाद और पिंडी भटिया में मुतअद्दिद दिहात डूब गए। मुतअद्दिद घर जमीन बोझ होने से लोग खुले आसमान तले बेयारो मददगार बैठे हैं। मुतासरीन की मदद के लिए कोई इमदाद को ना पहुँचा। ठीक है, साडी मदद करो, असी बड़े लाश रहे। ठीक है, तुहाडी मेहरबानी, साडे बच्चे छोटे ने। झेलम के नाला घान में तुगयानी के बायस पानी आबादियों में दाखिल हुआ और लोग बेबसी की तस्वीर बन गए। सड़कें और पुल से लापी रेलों में बह जाने से कई देहातों का जमीनी राब्ता मुनक़ता हो गया। कई सड़कें टूट फूट का शिकार होने से भी लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। किस हालत में है, हम इधर से गुजरना हमारे लिए मुश्किल है। और दूसरा, पानी ये नहीं इस साल आया है, हर साल इसी तरह आता है और इसी तरह नुकसान होता है। इसका कोई प्रॉपर हल निकलना चाहिए। दूसरी तरफ से लाबी रेलों में बह जाने वाले 3 अफराद की लाशें मिल गयी। रावलपिंडी में डूबने वाले नदीम शहजाद की लाश ढला गांव अडियाला से मिली। 26 साल मोहम्मद मेहरान की लाश निजी सोसाइटी चक्री रोड से मिल गई। झेलम के सैलाबी रेले में बह जाने वाले पुलिस एहलकार की लाश भी निकाल ली गई। बारिशों और सैलाबी सूरत हाल की वजह से मुतअद्दिद देहात ज़ेर-ए-आब हैं और हजारों एकड़ पर खड़ी फसलों में 1 से 5 फीट तक पानी जमा होने से लोगों को करोड़ों रुपए का नुकसान हो गया। पंजाब के पोश एरियाज़ और पोश एरियाज़ के बाद पोश सिटीज़ की बात कर ली जाए, जुड़वां शहरों इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर में हमने देखा खौफनाक बारिशें हुई और खौफनाक बारिशों के बाद जो सूरत हाल रही वो उससे भी ज़्यादा खौफनाक थी। हम लोग इस्लामाबाद, रावलपिंडी की बात करें, साथ ही साथ हम जेहलुम की बात करते हैं, जहाँ पर मानसून बारिशों के बाद दरियाए जेहलुम बिखर चुका है। PDMA की जानिब से फ्लड अलर्ट भी जारी किया गया है। बिल्कुल, जबकि ज़िला इंतज़ामिया ने करीबी आबादियों को महफूज मकाम पर मुंतकिल होने की हिदायत की है और लोग अपनी मदद आपके तहत ये कर भी रहे हैं। और इसी पर बात करेंगे 18 हज़ारी से हमारे साथ मौजूद हैं हमारे नुमाइंदा आसिफ शहजाद। आसिफ, इस वक्त बताइए आप कहाँ पर मौजूद हैं और हेड त्रिमू के इस वक्त क्या सूरत हाल है? ये देखें, हालिया मानसून बारिशों के बाद PDMA के जानिब से दरिया झेलम में फ्लड अलर्ट जारी किया गया, जिसके वजह से ज़िला इंतज़ामिया ने दरिया झेलम के किनारे आबादियों को मसाजिद में ऐलानात करते हुए हिदायत जारी की हैं कि वो अपने माल मवेशियों के ज़रिए महफूज मकामात पर मुंतकिल हो जाएं। अगर इस वक्त हेड त्रिमू के मकाम पर पानी की आमद के हवाले से बात की जाए तो हेड त्रिमू के मकाम पर इस वक्त पानी की आमद 24,571 क्यूसेक, जबकि अखराज जो है 13,576 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया है। महकमा एरीगेशन के मुताबिक आइंदा 2 से 3 रोज़ में दरिया झेलम और चनाब में पानी की आमद में इजाफा मुतवक्के है। इस हवाले से ज़िला इंतज़ामिया का कहना है कि किसी भी सैलाबी सूरत हाल से निपटने के लिए रेस्क्यू 1112 के अलावा हमारे दीगर इदारे जो हैं मुतहर्रिक हैं। जी नाज़रीन, हमने देखा कि हेड त्रिमू पर पानी की क्या सूरत हाल थी। हर तरफ जलथल एक हो चुका था और इस हवाले से हमें अपडेट भी किया जा रहा था। अब आपको बताते हैं कि ननकाना साहिब में कुछ ऐसी ही मिलती जुलती सूरत हाल है। दरियाए रावी में नाला डेक पर और नहरों में पानी की सतह खतरनाक हद तक बढ़ चुकी है, जबकि कई मकामात पर पानी खेतों में भी दाखिल हो गया है, घरों में भी दाखिल हो गया है। शेख सलमान खालिद हमें बताएंगे क्या सूरत हाल है। जी बिल्कुल, मानसून की मुसलसल बारिशों के बायस दरियाए रावी में पानी की सतह ख़तरनाक हद तक बुलंद हो चुकी है। बारिशी रेलों ने पुराना फरीदाबाद को जाने वाले दोनों रास्ते बहा दिए हैं, जबकि कुंड रहम शाह और कुंड कासम शाह के भी रास्ते मुकम्मल तौर पर बंद हो चुके हैं। तीनों देहातों का ज़मीनी राब्ता दूसरे इलाकों से मुंतका हो चुका है और मकामी आबादी मसूर होकर रह गई है। नदी नाले बिफर गए हैं, नहरों में कई फुट शेगाफ पड़ गए हैं, सैकड़ों एकड़ पर खड़ी फसल ज़ेर-ए-आब आ चुकी है, जिससे किसानों को शदीद माली नुकसान का सामना है। इलाका मकीनों का शिकवा है कि मुतलका महकमों के अफसरान सिर्फ फ़ोटो सेशन करवाते हैं और चले जाते हैं, लेकिन जब लोगों की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई तो अफसरान भी मुतहरक हो गए। सूरत हाल की संगीनी को देखते हुए कमिश्नर लाहौर डिवीज़न ज़ैद बिन मकसूद ननकाना साहब पहुँचे, जहाँ इन्होंने डिप्टी कमिश्नर तस्लीम अख्तर राव और दीगर अफसरान के हमरा मुतासरा इलाकों का दौरा किया
اور ریلیف اقدامات کا جائزہ لیا، جبکہ لوگوں نے بعض مقامات پر اپنی مدد آپ کے تحت بند باندھے جنہیں پانی کا تیز بہاؤ بہا کر لے گیا۔ ڈپٹی کمشنر ننکانہ کی جانب سے تمام ضلعی افسران اور ملازمین کی چھٹیاں منسوخ کر دی گئی ہیں اور انہیں ہدایت کی گئی ہے کہ وہ ہنگامی صورتحال میں 24 گھنٹے اپنی ڈیوٹی پر موجود رہیں اور متاثرہ علاقوں میں شگاف پر کرنے اور امدادی کام تیزی سے جاری ہے۔ جی یعنی کہ امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ سلمان، آپ کا شکریہ۔ ناظرین، دیگر شہروں کی طرح پنڈی بھٹیاں کے نواحی گاؤں ٹھٹھا میں بھی برساتی نالا بپھر گیا ہے، ارد گرد کے گاؤں زیر آب آ گئے ہیں۔ گاؤں زیر آب آ چکے ہیں، کچھ صورتحال کیا ہے اس حوالے سے جان لیتے ہیں اپنے نمائندے ثقلین علی سے۔ ثقلین، بتائیے گورنمنٹ کی جانب سے کیا اقدامات کیے گئے اور اگر کیے گئے ہیں تو وہ کس حد تک، کس خاطر خواہ ان کا رزلٹ سامنے آیا؟ جی، اس وقت میں پنڈی بھٹیاں کے نوائی گاؤں ٹھٹھا خیرو مٹمال کے مقام پر موجود ہوں۔ سیم نالے بھی پھر جانے کے بعد سیلابی صورتحال جو ہے نا وہ پیدا ہو چکی ہے۔ یہاں پنڈی بھٹیاں میں اگر بات کی جائے بارشوں کے حوالے سے اتنی بارشیں نہیں ہوئی جتنا جو ہے نا وہ پانی سیم نالوں کے بفر جانے کے بعد جو ہے نا علاقوں میں آ چکا ہے۔ آسمان تھلے حکومت کی امداد کے منتظر لوگوں کی پوری بستی جو ہے نا وہ پانی میں ڈوب چکی ہے۔ یہاں کوئی انتظامیہ یا حکومتی اہلکار کا بندہ کوئی آیا نہیں ہے اور انہوں نے مقامی لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہمارا سارا سامان، کھانے پینے کا سامان وہ بھی اندر ہی ہے۔ پانی کا رستہ جو ہے نا وہ بھی بند کر دیا ہے اور نکاسی کا کوئی یہاں سے جو ہے نا وہ خطر کا انتظامات نہیں کیے کہ نہ ہی کوئی مقامی نمائندہ یا مقامی کوئی اہلکار یہاں پر آیا ہے ہماری امداد کے لیے۔ تو ان متاثرہ فیملی نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے مطالبہ کیا ہے کہ فی الفور ہماری مدد کی جائے۔ جی ناظرین، پنڈی بھٹیاں کی ہم نے صورتحال دیکھی کہ سیلاب نے دیہات کو تباہ کر دیا ہے، کوئی اس کے حوالے سے ہم نے نہیں دیکھا کہ کوئی رابطہ منقطع ہو چکا ہے، بالکل زمینی رابطہ منقطع ہو چکا ہے، کوئی حکومتی نمائندہ وہاں پر نہیں پہنچا، کوئی ان کی مدد کے لیے ابھی تک موجود نہیں ہے، پورے گھر ڈوب چکے ہیں۔ اور اسی طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ پنجاب میں بھی تباہ کن بارشیں جاری ہیں اور ہر جگہ پانی ہی پانی دکھائی دے رہا ہے، متاثرین امداد کے منتظر ہیں جبکہ انتظامیہ کہیں نظر نہیں آ رہی۔ تے پانی دی کوئی حالت نہیں، مکان سارے ڈگے پے نے، اسی پٹھیاں دے کردائی ہوئے ہیں، ساڈا کوئی حال نہیں، کوئی ساڈی گل سندا کو نہیں، کوئی مدد نہیں کردا۔ کہ بچہ میں ڈبدی پئی ہے، میرا گھر ڈگ گیا، میں آپ کھانے پینے تو تنگ ہوئی پئی ہے، مینوں کوئی سہارا نہیں تے نہ کچھ، مینوں آ کے کڈ لے جا، میرا بچہ نوں مینوں ہی بڑے پریشان آ، ساڈا کوئی حال نہیں، اسی بارش دی وجہ تو پھس گئے ہیں تے ساڈا کچھ آ کے کرو۔ پانی پیچھوں آ رہا جی، ਅਸੀਂ ਡੁੱਬੇ ਪਏ ਆ, ਖਾਣਾ ਪੀਣਾ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਉਹ ਵੀ ਕਣਕ ਜਿਹੜੀ ਡੁੱਬ ਗਈ ਵਿੱਚ। ਪਾਣੀ ਪਿੱਛੋਂ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਔਰ ਮਕਾਨ ਡਿੱਗ ਗਿਆ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਮਸੀਤਾਂ ਤੇ ਦੀਵਾਰਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ ਤੇ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਇਮਦਾਦ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏ। ਸਾਡਾ ਘਰ ਸਾਰਾ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰਾ ਗਿਰ ਗਿਆ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਮਦਦ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਮਰੀਮ ਨਵਾਜ਼ ਦੀ ਤਰਫੋਂ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਰਹਿਣ ਜੋਗੀ ਸਾਡੀ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕਿ ਸਾਡਾ ਵਜ਼ੀਰ ਆਲਾ ਪੰਜਾਬ ਅੱਗੇ ਇਹ ਦਰਗਾਹ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੀ ਫਰਿਆਦ ਸੁਣਨ। ਵੇਖ ਲਿਓ ਸਾਡਾ ਮਕਾਨ, ਵੇਖ ਲਿਓ ਸਾਰਸ਼ਾ ਸਾਡੀ ਡੁੱਬੀ ਪਈ ਹੈ, ਕਣਕ ਸਾਡੀ ਡੁੱਬੀ ਪਈ, ਸਮਾਨ ਬੁੱਢੇ ਪੈਣ, ਬੱਚੇ ਸਾਡੇ ਬੁੱਢ ਕੇ ਸਾਈਡ ਦੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਦੱਸੋ ਕਰੀਏ ਕੀ, ਹਕੂਮਤ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੀ ਪਈ। ਬੇਜਾਨ ਅਸੀਂ ਕੱਲ ਦਾ ਬੜਾ ਜ਼ਲੀਲ ਹੋ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਮਦਦ ਨਹੀਂ ਸਾਡੀ ਕਰਦਾ ਪਿਆ। ਕੋਠੇ 'ਚ ਸਾਡੇ ਡੈਗ ਨੇ, ਵੇਖ ਲਓ ਸਮਾਨ ਵੀ ਸਾਡੇ ਸਿਰ ਤੇ। ਅਸੀਂ ਆ ਬਾਹਰ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦਾ ਵਸੀਲਾ ਨਹੀਂ। ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਅੱਗੇ ਸਾਡੀ ਦਰਖਾਸਤ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦਾ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਬੰਦੋਬਸਤ। ਕੋਈ ਬੰਦਾ हुकूमत लूस आके नहीं आके ला भी ठीक है सी आके करने हैं या नहीं करने हैं ना। हमारे घर का जो है ना सामान भी जो है ना वो भी बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है, जिस वजह से पानी की निकासी बिल्कुल नहीं है हमारे पास, ठीक है, और कोई भी हमारी हेल्प नहीं कर रहा। लोगों के तासुरात आपने जाने, लोग इमदाद के मुंतज़िर हैं, हुकूमती नुमाइंदों की तरफ देख रहे हैं। नाजरीन, रावलपिंडी में सैलाबी सूरत हाल, अपोजिशन अरकान पंजाब हुकूमत पर बरस पड़े, कहा दावे करने वालों के ओसान ख़ता हो गए हैं। हुकूमती अरकान ने तबाही का ज़िम्मेदार मौसमियाती तब्दीली को करार दे दिया है। जी, ये जो सैलाबी सूरत हाल है ये बहुत ज़्यादा गंभीर हो गया है। तख्त लाहौर जो है वो पंजाब जो है तख्त लाहौर जिसे कहते हैं वो सैलाब के ज़द में है और पिंडी तो पूरा डूब चुका है। और वो जो सबकी माँ जो कहती है शुएब किधर है, पानी कहाँ खड़ा है, इसी से बात तो नहीं चलेगा। और पिंडी के जो आवाम जो है छतों पे पनाह लेने पे मजबूर हो गए हैं और सबके हालात, आप सब मीडिया से ताल्लुक़ रखते हैं, हालात आपके सामने। मेरे ख़्याल में 34 से ज़्यादा जो
افراد ہلاک ہو چکے ہیں. چاہیے وفاقی حکومت کو بھی اور پنجاب حکومت کو بھی ایمرجنسی نافذ کرے اور جتنا جلدی ہو سکے جو نقصان ہے ان کا ازالہ کرے. ابھی مجھے کسی نے بتایا یہ پیٹ کے ساتھ جو سب سے مطلب کم مدت میں جو انہوں نے فلائی اوور جو انہوں نے بنایا تھا فیٹ انٹرچینج جو بنایا تھا وہ بھی ٹوٹ چکا ہے. میرے خیال میں زمین بوس ہو چکا ہے. اس پہ انہوں نے پوسٹر بھی لگائے تھے, بڑا اس کا شوشہ بھی تھا. لیکن یہ سب چیزیں جو ہے حکومت کو جو ہے کہ فوراً اس کا ایکشن لینا چاہیے. ناظرین, ہم لمحہ بلمحہ آپ کو صورتحال سے اپڈیٹ کر رہے ہیں. مانسون بارشوں سے کہاں پر کتنی تباہی ہوئی ہے اس حوالے سے بھی آپ کو بتایا جا رہا ہے. ناظرین, پنجاب میں یہ پورے پاکستان میں کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا کہ بارشیں سب کچھ بہا لے گئی ہیں. درجنوں کی تعداد میں ہلاکتیں رپورٹ ہوئی ہیں اور سینکڑوں کی تعداد میں لوگ زخمی ہوئے ہیں. مختلف شہروں کی بات کرتے ہوئے ہم بات کریں صحبت پور کے علاقے گوٹھ جنگی خان کی, تو بگٹی میں پٹ فیڈر کینال میں 30 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا ہے جس کے باعث کئی دیہات زیر آب آ گئے ہیں. دھان کی فصل بری طرح متاثر جبکہ مزید علاقوں کے زیر آب آنے کا خدشہ ہے. مقامی افراد کے مطابق اریگیشن عملہ تاحال موقع پر نہ پہنچ سکا. اور اسی حوالے سے آپ کو مزید بتائیں کہ علاقہ مکینوں نے فوری طور پر امداد اور مرمت کی اپیل کی ہے. لوگوں کے گھر بری طرح سے متاثر ہوئے ہیں. اس وقت وہ کھلے آسمان تلے موجود ہیں, بلکہ کل رات بھی انہوں نے کھلے آسمان تلے گزاری ہے. صحبت پور کا یہ علاقہ ہے گوٹھ جنگی خان بگٹی میں جو فیڈر کنال ہے اس میں 30 فٹ چوڑا شگاف پڑا ہے جس کے باعث جو بہت سارے قریبی دیہات ہیں, ملحقہ دیہات ہیں, وہ زیر آب آ چکے ہیں. فصلوں کو بھی شدید نقصان پہنچا ہے. بالکل, فصلوں کو بھی بہت برا نقصان پہنچا ہے. جو چاول کی فصل ہے وہ تیار کھڑی فصل ہے اور وہ مکمل طور پر پانی میں مانسون کے ان بارشوں میں ڈوب چکی ہے. اور جو وہاں کے لوگ ہیں ان کی طرف سے یہی اپیل کی جا رہی ہے کہ ہمیں کھانے کا سامان فراہم کیا جائے, ہمارے لیے کچھ ایسے اقدامات کیے جائیں تاکہ ہم اپنی زندگی کو دوبارہ سے جینا شروع کریں, کیونکہ ان کے گھر بری طرح سے متاثر ہونے کے بعد بارشی پانی میں مکمل طور پر ڈوب چکے ہیں. وزیراعظم محمد شہباز شریف کا ضلع جہلم میں سیلاب سے متاثرہ علاقے میں ریسکیو آپریشن میں لوگوں کی جانیں بچاتے ہوئے شہید ہونے والے پنجاب پولیس کے اہلکار کانسٹیبل حیدر علی کو خراج عقیدت پیش کیا گیا ہے. وزیراعظم کی شہید حیدر علی کی بلندی درجات کی دعا کی گئی اور ان کے اہل خانہ سے اظہار تعزیت کیا. مزید کہا کہ حیدر علی نے اپنی جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے کئی لوگوں کو سیلابی پانی سے ریسکیو کیا ہے اور حیدر علی شہید پر پوری قوم کو فخر ہے. حیدر علی شہید کے اہل خانہ کی فلاح و بہبود کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھائے جائیں گے, جبکہ پاکستان کی پولیس, سیکیورٹی فورسز کے جوانوں, این ڈی ایم اے اور پی ڈی ایم ایس کے اہلکاروں نے حالیہ سیلابی صورتحال میں بہترین ریسکیو آپریشن سر انجام دیے ہیں. وزیراعظم محمد شہباز شریف کا ضلع جہلم میں سیلاب سے متاثرہ علاقے میں ریسکیو آپریشن میں لوگوں کی جانیں بچاتے ہوئے شہید ہونے والے پنجاب پولیس کے اہلکار کانسٹیبل حیدر علی کو خراج عقیدت پیش کیا گیا ہے. وزیراعظم کی جانب سے مزید کہا گیا کہ شہید حیدر علی کی بلندی درجات کی دعا کی گئی اور کہا کہ اہل خانہ سے ہماری اظہار تعزیت ہے اور دکھ کی اس گھڑی میں ہم ان کے ساتھ ہیں. ناظرین, صوبائی دارالحکومت لاہور کی بات کریں تو لاہور کے علاقے ریلوے روڈ پر بارش کے باعث مکان کی چھت گر گئی ہے. ریسکیو ٹیم نے 4 افراد کو نکال لیا ہے, 3 زخمی ہوئے ہیں جنہیں اسپتال منتقل کیا ہے. ایک بچے کو معمولی چوٹیں آئی ہیں جبکہ شاہدرہ میں بارش کے بعد نوجوان کو کھمبے سے کرنٹ لگا ہے. ریسکیو حکام کے مطابق 17 سالہ منیب موقع پر دم توڑ گیا. لاہور کا علاقہ ریلوے روڈ جہاں بارش کے باعث مکان کی چھت گر گئی. ریسکیو ٹیم نے 4 افراد کو نکال لیا ہے, 3 زخمی اسپتال منتقل. ایک بچے کو معمولی چوٹیں آئی ہیں جبکہ شاہدرہ میں بارش کے بعد نوجوان کو کھمبے سے کرنٹ لگ گیا. ریسکیو حکام کے مطابق 17 سالہ منیب موقع پر ہی دم توڑ گیا. ناظرین, مانسون بارشوں کا سلسلہ جاری ہے, ہر طرف تباہی دکھائی دے رہی ہے. بارشوں کا سلسلہ مسلسل جاری ہے اور تیز رفتاری, پھسلن, خستہ حال سڑکوں کی وجہ سے ملک بھر میں ٹریفک حادثات کے دوران 12 افراد اپنی جان سے گئے, جبکہ 2 حادثات میں مرنے والوں میں میاں بیوی اور ایک حادثے میں جان سے جانے والوں میں ماں بیٹا بھی شامل ہیں.
मुख्तलिफ शहरों में ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी और सड़कों की खस्ता हाली मौत का पैगाम बन गई। वादी नीलम के इलाके जागरा सीरी में जीप गहरी खाई में जा गिरी। हादसे में मियां बीवी समेत 4 अफराद जाम बहक और 4 जख्मी हो गए। रेस्क्यू के मुताबिक हादसा सड़क की खस्ता हाली के बायस पेश आया। लाहौर के रावी पुल पर तेज रफ्तार ट्रक ने मोटरसाइकिल सवार फैमिली को कुचल दिया। हादसे में मां बेटे समेत जाम बहक हो गए। हादसे में खतून का शोहर शदीद जख्मी हुआ। ऊंच शरीफ में ट्रैक्टर ट्राली ने मोटरसाइकिल सवारों को कुचल दिया। तसादुम के नतीजे में मियां बीवी जान की बाजी हार गए। एक खतून शदीद जख्मी भी हुई। खैरपुर में कौमी शाहरा पर ट्रक ने मजदूरों को कुचल दिया। हादसे में 2 मजदूर जाम बहक और तीसरा जख्मी हो गया। दूसरी तरफ कराची में सीमेंट से लदे ट्रॉलर की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार जाम बहक हो गया। मुश्तइल अफराद ने ड्राइवर को शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया और ट्रॉलर को आग लगा दी। पुलिस ने ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया। पंजाब में तूफानी बारिशें इंतजामी दावों को भी बहा ले गई हैं। बादल बरसते रहे, सड़कें और गलियां मोहल्ले तालाब का मंजर पेश करते रहे। जबकि पानी ने घरों का मुहासरा किए रखा। कई इलाकों में लोग ताहाल इमदाद के मुंतजिर हैं और इन बारिशों से मकानात ज़मीन बोस होने से मुतासरीन ने रात खुले आसमान तले गुजारी है। कई शहरों में बादलों की एक बार फिर से गरज बरस सुनाई दे रही है।